अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अमीन सुमा अमीन। ईशा की वीडियो मैंने देखी है और ईशा ने डेली रूटीन वाली की वीडियो को देखकर जो जिन जिन लोगों ने उनके लिए वीडियो बनाई है उनको क्लियरफाई किया है, लेकिन कुछ ईशा की ऐसी बातें भी हैं, मैंने भी वीडियो बनाई है, कुछ और रिएक्शन वालों ने भी वीडियो बनाई है, लेकिन हम लोगों की गलती नहीं है। जो भी रिएक्शन वाला वीडियो बना रहे हैं उन लोगों की गलती हरगिज़ नहीं है, क्योंकि जो कुछ हम लोगों को दिखाया जाता है ना, हम लोग उसी पे अपना रिव्यू देते हैं। आज ईशा की बातों को और डेली रूटीन वाली की कल वाली बातों को लेकर हम लोगों ने क्या पॉइंट आउट किया है, ये हमारा भी हक बनता है और आपका भी हक बनता है सुनने का, क्योंकि बहरहाल वीडियो सब नहीं बनाई है, लेकिन आज की वीडियो में और डेली रूटीन वाली की वीडियो में एक खुला तजाद है। किस तरह से है आप लोगों ने इसी वीडियो के साथ ही जुड़े रहना है, वीडियो को एंड तक वॉच करना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करना है, लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस करना है और अपनी कीमती राय का इज़हार लाजमी करना है। थैंक यू सो मच जिन बहन भाइयों ने मेरी कल वाली वीडियो को पसंद किया, मेरे रिएक्शन को पसंद किया, उन्होंने अच्छे अच्छे कमेंट किए, दिल से आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा दुआएं। तो चलें जी, जिस तरह से इसी ने आज बताया है मैं भी इसी तरह से कहूँगी। बहरहाल उसने किसी के ख़िलाफ़ भी कोई ऐसी बात नहीं बोली जो बात गलत हो और मैं उसके ख़िलाफ़ रिएक्शन करूँ। बहरहाल वो अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करने जा रही है, तो मेरी दुआएं दोनों बहनों के साथ हैं। अल्लाह पाक आपके नसीब अच्छे करे, क्योंकि इंसान जितना भी कुछ कर लेता है, शादी पे जितना भी खर्च कर लेता है, जेवर हो, कपड़े हो या फर्नीचर का सामान, जो कुछ भी हो, इवन के माँ बाप अपनी बेटी को एक घर ही क्यों न दें, लेकिन सबसे जो मेन पॉइंट होता है ना वो नसीब होता है। अगर नसीब अच्छा है तो हम एक झुग्गी में भी अगर अपनी बेटी को ब्याएंगे ना तो वो भी महल बन जाएगा। तो इसके लिए सबकी बहन बेटियों के लिए दुआएं हैं, अल्लाह पाक सबके नसीब अच्छे करे और आने वाली ज़िंदगी उनकी बहुत अच्छी गुजरे, आमीन सुमा आमीन। आज ईशा ने ये कहा कि डेली रूटीन वाली के लिए, और डेली रूटीन वाली ने कल जो कुछ भी कहा था मैंने बताया था, मतलब कि वो क्यों नहीं जा सकी। उसके देवरानी गई है, देवरानी ने उसको बहुत कहा है, उन लोगों को जाना था लेकिन वो नहीं जा सकी क्योंकि वो बीमार थी। मैंने ये भी बताया था कि वो बीमार है और बीमारी के दौरान भी वो व्लॉगिंग कर रही है, व्लॉग बना रही है, उन लोगों के घर के ख्याल रखिए। बहरहाल आपस में अगर सलूक हो, इत्तेफाक हो तो बहुत अच्छी बात होती है। ये तो नहीं है ना कि इंसान जो है ना वो लड़े, जो भी है, लेकिन इसमें भी ईशा ने जितना भी बोला ना, लेकिन इसके लिए भी हम अप्रिशिएट किसको करेंगे? सिर्फ और सिर्फ डेली रूटीन वाली को करेंगे। कल भी मैंने उनके खिलाफ कोई बात नहीं की, आज भी मैं कुछ बात नहीं करना चाहती हूँ। अल्लाह जाने वो क्यों इस तरह की बातें कर रही हैं, उनके जो भी काम है उन पर पर्दा डाल रही हैं, जो कुछ भी सलूक उनके साथ किया जा रहा है उस पर वो पर्दा डाल रही हैं और बहरहाल वो ठीक कर रही हैं, क्योंकि हर घराने में अपने ख़ानदान हो, बिल्कुल भी नाइतफाकी अच्छी चीज़ नहीं होती है, लेकिन इंसान की रिस्पेक्ट अपनी जान से भी ज़्यादा अच्छी होती है, करनी चाहिए। क्योंकि जिस इंसान की रिस्पेक्ट मिलती है ना, वो इंसान गरीब हो ना तब भी खुद को खुशकिस्मत तस्वर करता है, क्योंकि मेरी लोगों के नज़रों में रिस्पेक्ट है। सेल्फ रिस्पेक्ट के बिना इंसान जी नहीं सकता है, लेकिन उस चीज़ की कमी है डेली रूटीन वाली के पास। डेली रूटीन वाली के पास कोई भी इज़्ज़त नाम की चीज़ नहीं है। आज ईशा ने जो बोला कि वो इस वजह से नहीं आई कि मेरे ससुर और मेरी सास और मेरी नंदें मुझे सरप्राइज़ देना चाहते थे। सरप्राइज़ की तो बात ही नहीं हुई थी, बात ये हुई थी कि उबटन या मायूं, इन्होंने कहा था मायूं, लेकिन फिर इन्होंने कहा है कि अभी वो रिस्में बाकी हैं। देखेंगे, वीडियोस आएंगी, आप लोगों के साथ साथ हम भी देखेंगे। लेकिन जिस तरह की ये बातें कर रही थी कि वो दो फैमिलीज़ हैं, एक फैमिलीज़ आती है फैमिली कहीं तो दूसरी फैमिली घर में रहती है, मतलब कि घरों की देखभाल करने के लिए, माल मवेशी हैं, बच्चे हैं, तो घर की देखभाल करने के लिए। तो एक साइड से तो ये तो बिल्कुल कंफर्म हो गया कि डेली रूटीन वाली की जो उधर है ना असलियत, वो काम वाली से भी बदतर है। काम वाली भी लोगों की नज़रों में काम वाली बन के उस घर में जाती है, लेकिन ये उस घर की मालकन बन रही है। लेकिन मालकन वाला कोई भी इसको, जो भी होते हैं उसके हकूक, वो इसको नहीं दिए जा रहे, बल्कि काम उसका यही है घर में काम करना, अपने बच्चों को भी लगा के उनके घर का काम करना। जिस तरह से ईशा कह रही थी कि अदनान भाई भी आजकल घर के काम करवा रहे हैं और बाहर जो
سامان وغیرہ، مطلب کہ شادی کارڈ، ہال کی بکنگ، کہاں کہاں ایونٹ کرنے ہیں، وہ سارا کچھ بابر بھائی اور ابرار بھائی کر رہے ہیں۔ تو جو مین کام ہے وہ کر رہے ہیں، اور جو کام ہے ملازموں کے کرنے کے وہ عدنان بھائی کو دیے ہیں۔ ہمارا کوئی ارادہ ایسا نہیں ہے، باخدا اللہ پاک دیکھ رہا ہے، ہم کسی کے گھر میں آگ لگانے کے لیے نہیں بات کر رہے ہیں، بلکہ صرف اور صرف اس کو سمجھانے کے لیے بات کر رہے ہیں۔ بہرحال ایک ماں ہے، اس کے بھی بچے ہیں، اور اس عورت کی بھی کوئی سیلف رسپیکٹ ہے۔ آپ لوگ سوشل میڈیا پہ ہو، ہم لوگ بھی سوشل میڈیا پہ ہیں، تو کیا یہ بری بات ہے کہ ہم لوگ ایک اپنی مسلمان جو بھی رشتہ ہمارا اس کے ساتھ بنتا ہے، ہم ویڈیو بنا کے اس کو سمجھائیں؟ ہم یہ نہیں چاہتے کہ آپس میں لڑیں، ایک دوسرے کے سر پھاڑ دیں یا اس طرح کی باتیں، استغفر اللہ۔ صرف اور صرف ہمارا ہوتا ہے نا کہ سمجھانے کا۔ اب اس عشاء نے کہا کہ آپ لوگوں کو ہم نے بتایا کہ ڈیلی روٹین والی کی بیٹی آئی ہے یا نہیں آئی، تو میری بہن پہلے ہی انہوں نے یہ بات کلیئر کر دی کہ میری بیٹی بھی میری جاتی، ایک ہی بیٹی ان کی ہے، اور 3 بیٹے ہیں ماشاءاللہ سے، میری بیٹی بھی جاتی اور میرے بیٹے بھی جاتے، ہم سارے فیملی جاتی، لیکن فی الحال انہوں نے صرف اپنی ہی فیملی کو لے کر گئے۔ اور اگر آپ نے بھی ایسا کرنا تھا تو اب میں کیا کہہ سکتی ہوں ان کے لیے، آپ نے بھی ان کو بولنا تھا کہ اگر ایک آدھ بندہ آ جائے، عدنان بھائی آ جائے یا ان کی بہن آ جائے، ارے بچیاں تو اس معاملے میں بہت زیادہ ایکسائٹڈ ہوتی ہیں شادی کے لیے، آپ اس کی بیٹی کو لے جاتے تو وہ کتنا بیچاری کھا لیتی ادھر جا کے، کتنا خرچ کروا لیتی، گاڑیاں آپ لوگوں کی اپنی ہیں۔ اس میں عشاء لوگوں کا جو قصور، لوگ کہہ رہے ہیں کہ عشاء لوگوں کا قصور ہے، عشاء لوگوں کا اتنا قصور نہیں ہے جتنا قصور ہے ان ابرار بھائی لوگوں کا، ان کی فیملی کا، کیونکہ ماں بھی ان کی بعد میں ہے، وہ بچے بھی بعد میں۔ پہلے اللہ پاک ان کے ابو کو سلامت رکھے، ڈیلی روٹین والی کی جو دیور ہیں وہ زندہ سلامت موجود ہیں، آج وہ اپنے بھتیجوں کو وہ حق نہیں دیں گے، وہ مقام نہیں دیں گے، تو بعد میں کون دے گا؟ جب تک ماں باپ زندہ ہوتے ہیں تو ان کے رشتہ دار بھی، ان کے رشتے بھی ہوتے ہیں، جب ماں باپ آنکھیں بند کر لیتے ہیں تو اس گھر سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کے سگے رشتوں کا پاؤں نکل جاتا ہے۔ آٹے میں نمک کے برابر کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو اپنے ماں باپ کی باتوں کو آگے لے کے چلتے ہیں، ان کے رشتوں کو بھی، جو بھی ان کے ساتھ جڑے ہوئے تھے ان کو وہی مقام دیتے ہیں جو ماں باپ کی زندگی میں تھا۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑا ہے کہ زندہ موجود ہوتے ہوئے اپنے سگے رشتوں کو انہوں نے خود ہی اپنے آپ سے دور کرنا شروع کر دیا۔ اب اگر وہ عورت کر رہی ہے نا تو اس میں ڈیلی روٹین والی کا بڑا پن ہے، وہ کوئی بھی ایسی اپنے ماتھے پہ تیوری ڈالے بنا وہ ان کے گھر کا کام کر رہی ہے۔ کل اس کی آنکھوں میں جو دکھ تھا میں نے دیکھ کر میں نے ویڈیو بنائی تھی، آپ یقین کریں کہ اس کی جتنی بھی ویڈیوز بنی ہیں نا، باخدا میں یہ بالکل سچ کہتی ہوں، حلفیہ اگر آپ بولو تو میں بھی بولوں گی، میں نے جتنی بھی اس نے ویڈیوز بنائی ہیں ان کے جہیز کی اور جتنی بھی کپڑوں کی شاپنگ وغیرہ کی، میں نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی۔ کل کی جب ویڈیو آئی مجھے کچھ میسیج ملے انسٹا پہ، انہوں نے مجھے کہا کہ سسٹر آپ جا کے ڈیلی روٹین والی کی ویڈیو دیکھیں۔ اس ویڈیو کو دیکھ کر آپ کو دکھ ہوگا، کیونکہ آج جب سب ادھر سارے لوگ گئے، سب گھر والے، تو ڈیلی روٹین والی کو گھر چھوڑ کے گئے، اور یہ بیچاری بہانے بنا رہی ہے میں بیمار تھی اور بیماری کی وجہ سے میں نہ جا سکی۔ تب میں نے اس کی ویڈیو دیکھی اور ویڈیو دیکھ کر مجھے بہت زیادہ دکھ ہوا، کیونکہ اسے بات بھی نہیں ہو رہی تھی۔ اور آج عشاء نے یہ سب بتایا ہے کہ ہمارے پڑوس میں فوتگی ہوئی تھی، اس وجہ سے ہم نے کوئی ڈولکی وغیرہ بھی کچھ بھی نہیں ہم نے رکھا۔ اب رسم ہو گئی، وہ بھی آ گئے، جتنے لوگ بھی تھے، مٹھائی وغیرہ بھی سب کچھ ہو گیا۔ تو بیٹیوں کی شادی میں ڈول باجے تاشے تو صرف بارات کے ساتھ ہی آتے ہیں، اگر آپ لوگوں نے سادگی میں کرنا تھا تو وہ ایک فیملی ہے۔ خود عشاء نے کہا ہے کہ ایک فیملی کہیں جائے، دوسری فیملی گھر میں رہ کر گھر کی رکھوالی کرتی ہے، تو جب دونوں فیملی سے ایک ہیں تو تفریق کس نے ڈالی؟ انہوں نے خود ڈالی۔ آج اس کو بیچاری کو آپ لوگوں نے خود اس حال تک پہنچایا۔ اب اس میں اس کا قصور تو نہیں ہے نا، وہ زبردستی ان سے تو نہیں کر سکتی تھی نا، مجھے لے کے جاؤ لے کے جاؤ، نہ ہی بیٹی اس کی گئی ہے اور نہ ہی اس کے بیٹے گئے، اس بات کی مجھے مکمل طور پر انفارمیشن ہے۔ وہ بیچاری، اس کے بیٹے بھی گھر میں تھے اور اس کی بیٹی بھی گھر میں تھی، اور وہ خود ہی اپنے آپ کو بس آگے کر رہی تھی، اپنی عزت بنا رہی تھی کہ مجھے تو کہا گیا ہے لیکن میں گئی نہیں ہوں۔ تو بس یہی باتیں شیئر کر رہی تھی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔